अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी टीचर मिस रबिया और मैं आपको खुशामदीद कहती हूं स्टेम एजुकेशन में। तो प्यारे बच्चों, आजकल हम क्या सीख रहे हैं? हरूफे तहज्जी। और पिछला सबक हमने कौन सा पढ़ा था? शाबाश, तोए। और उसमें देखा क्या था, कौन बताएगा मुझे? तोता और तैयारा। कितना मज़ा आया था ना, कितनी अच्छी कहानी थी। तो प्यारे बच्चों, आज हम तोई के ख़ानदान का एक और हर्फ सीखेंगे। लेकिन आपको पता है ना कि उससे पहले हमने क्या करना होता है? एक कहानी सुननी होती है। तो चलिए अपना कायदा खोलें। तो प्यारे बच्चों, ये देखें तस्वीर में एक बच्चा क्या कर रहा है। ये तो सबको पता होगा। ये क्या कर रहा है? नमाज पढ़ रहा है। और कितना खूबसूरत लग रहा है। प्यारे बच्चों, आप लोग नमाज पढ़ते हैं? नमाज तो पढ़नी चाहिए। अम्मी अब्बू के साथ ज़रूर घर में नमाज पढ़नी चाहिए। अब देखते हैं कि इस कहानी में और क्या क्या हो रहा है। ज़ोहर का वक्त हो चुका था। प्यारे बच्चों, ज़ोहर नमाज को कहते हैं, जो दूसरी नमाज ना, उसे क्या कहते हैं? ज़ोहर। जफर ने सोचा पहले ज़ोहर की नमाज अदा की जाए। क्या नाम था बच्चे का? जफर। हमारी क्लास में भी तो जफर है ना। और बाद में ज़ोहराना किया जाए। क्या कहा प्यारे बच्चों? आपको नहीं पता कि ज़ोहराना क्या होता है? कोई बात नहीं, मैं बताती हूँ। ज़ोहराना का मतलब होता है ना, खाना। अम्मी जान ने मेज़ पर तमाम ज़रूफ रख दिए। ज़रूफ किसे कहते हैं? बर्तनों को। मेज़ पे देखे ना, सारे बर्तन रखे हैं। प्लेट है, चम्मच है, जग है, ग्लास है। उसे क्या कहते हैं? ज़रूफ। ज़फ़र ने नमाज अदा की और ज़ोहराने के बाद अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। प्यारे बच्चों, आपको भी खाना खाने के बाद अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने हमें इतने मज़े मज़े की खाने की चीज़ें दी और आपका पेट भी भर गया। तो प्यारे बच्चों, आपने इस कहानी में क्या क्या देखा? बच्चा पढ़ा था ना नमाज। कौन सी नमाज? ज़ोहर की। कौन सी नमाज? ज़ोहर की। और इस बच्चे का क्या नाम था? ज़फ़र। और प्यारे बच्चों, आपको पता है ना कि ज़ोहर की नमाज के बाद जो खाना खाते हैं उसे क्या कहते हैं? ज़ोहराना। मेरे साथ बोले, क्या कहते हैं? ज़ोहराना। शाबाश। तो प्यारे बच्चों, अब जब मैंने बोला ज़ोहर, ज़फ़र, ज़ोहराना, तो इसकी इब्तदाई आवाज़ क्या है? ज़, ज़। शाबाश। तो प्यारे बच्चों, आज का आपका यही सबक है। अब मैं आपको बताऊंगी कि ये ज़ दिखता कैसे है और इसे क्या कहते हैं। ये बिल्कुल तोई की तरह दिख रहा है। देखा ना कायदे पे? ये बिल्कुल तोई की तरह है। लेकिन तोए तो खाली होता है। लेकिन ज़ोए के ऊपर क्या होता है? एक नुक्ता। आपने देखा ना कायदे पे? क्या है ऊपर? एक नुक्ता। ज़ोए ज़। क्या है इसकी आवाज़? ज़। ज़ोए ज़। शाबाश। अब हम जानते हैं कि ज़ से और कौन कौन से अल्फाज बनते हैं। ये देखिए, ये बहुत सारे बर्तन रखे हुए हैं। अभी आपने कहानी में भी तो देखा ना। क्या कहते हैं इन बर्तनों को? शाबाश। अरे बच्चों, आपको तो आ गया ना आज का सबक। ज़ ज़रूफ, ज़ ज़रूफ। शाबाश। अब ये देखिए, ये ज़रूफ के नीचे क्या है? ये लाल लाल सी इसकी नाक है। इतना रंग बिरंगा सा। जब आपकी सालगिरह होती है या कोई भी खुशी का मौका होता है तो ये आपको नज़र आता है ना। क्या है ये? हमें हंसाने के लिए आता है। ज़रीफ। ज़रीफ, जिसको आप इंग्लिश में जोकर भी कहते हैं। तो प्यारे ये देखिए, ज़ोए के नीचे एक हरा भरा सा बहुत बड़ा सा दरख्त है। अगर हम दरख्त के नीचे बैठ जाएं तो हमें क्या देता है? साया देता है ना। तो साए को क्या कहते हैं? ज़िल। क्या कहते हैं? ज़िल। शाबाश प्यारे बच्चों, आज हमने कौन सा सबक पढ़ा? ज़ोए ज़। और इससे कौन से अल्फाज बनते हैं? ज़, ज़िल, ज़ ज़रूफ, ज़ ज़रीफ।
اور کہانی میں بچے کا کیا نام تھا؟ ظفر. اور اس نے کون سی نماز پڑھی تھی؟ ظہر کی. شاباش پیارے بچوں. تو پیارے بچوں ہم نے زوئیں ز کی ادائیگی بھی سیکھ لی، اس سے شروع ہونے والے الفاظ بھی سیکھ لیے. اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ اس کو لکھتے کیسے ہیں. یہ توئیں کی طرح ہی لکھا جاتا ہے، بہت آسان ہے، آپ کو تو یاد ہی ہوگا. شروع کرتے ہیں. لمبی سی ایک لائن لگائیں، چھوٹی سی ایک آنکھ بنا کے اوپر ایک نقطہ لگا دیں تو کیا بنا؟ زوئیں ز. لمبی سی ایک لائن لگا کے چھوٹی سی ایک آنکھ بنائیں، اوپر ایک نقطہ لگا دیں تو کیا بنا؟ زوئیں ز. زوئیں ز. شاباش پیارے بچوں. محترم اساتذہ، آج بچوں نے توئیں کے خاندان کا دوسرا اور آخری حرف سیکھا زوئیں. اس کی ادائیگی سیکھی، اس سے شروع ہونے والے الفاظ بھی سیکھ لیے، اور کہانی کے ذریعے ہم نے نئے نئے الفاظوں کا بھی تعارف دے دیا. محترم اساتذہ، آپ تو جانتے ہیں کہ اسٹیم ایجوکیشن کا مقصد ہے بچوں کو عملی سرگرمیاں کرانا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری یہ کوشش ہے کہ بچوں میں ٹیلنٹ کو ابھارا جائے. اس کے لیے اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے بچوں کو سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اور ریاضی کی کون کون سی سرگرمیاں کروانی ہیں. سب سے پہلے سائنس میں آپ نے طلبہ کو دوپہر کے کھانے کا تعارف دیتے ہوئے یہ بتانا ہے کہ دوپہر کے کھانے کے بعد تھوڑا سا آرام کرنا صحت کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. ٹیکنالوجی میں QR کوڈ کو اسکین کیجیے اور زوئیں والے الفاظ کی پہچان کرانے میں طلبہ کی رہنمائی کیجیے. انجینئرنگ میں پلے ڈو کی مدد سے اپنے ارد گرد زوئیں سے شروع ہونے والی کوئی بھی چیز بنانے میں طلبہ کی رہنمائی کر سکتے ہیں. ریاضی میں اوپر دی گئی تصویر میں زوئیں سے شروع ہونے والی چیزوں کی گنتی کروائیے. اس کے علاوہ مصوبتوں کا تعارف دیتے ہوئے آپ نے ارکان سازی ضرور کروانی ہے تاکہ بچے 2 حروف سے ایک نیا لفظ بنانا سیکھ لیں. جیسے کہ زوئیں کو اگر الف کے ساتھ جوڑ دیا جائے تو کیا بنتا ہے؟ زوئیں الف زا. زوئیں کو اگر واو کے ساتھ جوڑ دیں تو زوئیں واو زو. زوئیں کو اگر چھوٹی کے ساتھ جوڑ دیں تو زوئیں چھوٹی ہے زی. اور زوئیں کو اگر بڑیے کے ساتھ جوڑ دیا جائے تو کیا بنتا ہے؟ زوئیں بڑیے زے. اس سے بچے نئے نئے الفاظ بنانا سیکھ جائیں گے. محترم والدین، آج بچوں نے اسکول میں توئیں کے خاندان کا دوسرا اور آخری حرف سیکھا زوئیں. اس سے متعلق ہم نے بچوں کو سرگرمیاں کروائیں، اس کی ادائیگی سکھائی اور بہت سی کہانیاں بھی سنائیں. بچوں نے اس کی مکمل پہچان تو کر لی ہے، لیکن گھر میں ری انفورسمنٹ ہونا بہت ضروری ہے. اس کے لیے بچوں کی ڈائری کو باقاعدگی سے چیک کریں اور ٹیچر کی دی گئی ہدایات کو فالو کریں. QR کوڈ کو اسکین کریں اور زوئیں سے متعلقہ بچوں کو ویڈیوز دکھائیں تاکہ بچوں کو اس کی مکمل طور پہ پہچان ہو جائے. اسکول میں ٹیچر نے ان کو دوپہر کے کھانے کا تعارف کروایا کہ اس کو ظہرانہ کہتے ہیں، اور دوپہر کے کھانے کے بعد آرام کرنا صحت کے لیے اچھا ہوتا ہے. تو آپ نے بھی بچوں کو یہ مشق ضرور کروانی ہے کہ وہ دوپہر کو کھانے کے بعد تھوڑا سا آرام ضرور کریں. اس کے علاوہ آپ نے زوئیں سے شروع ہونے والے جتنی بھی اشیاء ہیں اپنے ارد گرد گھر میں دیکھیں اور بچوں کے سامنے رکھیں تاکہ بچے اس کی ابتدائی آواز کو بھی سیکھ لیں.